बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़ल है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की हमें सआदत हासिल हुई, बेहतरीन उम्मत हम करार पाए हैं। और इस बेहतरीन उम्मत का एक फरीज़ा है अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर, जो हमारी वजह फजीलत भी है, हमारी ज़िम्मेदारी भी है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हमें दिया गया एक ख़ास इनाम भी है। आज हम इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि एक तवील फ़राइज़ हैं, फ़हरिस्त है फ़राइज़ की, एक तवील कलाम है। तो हम इसको दो हिस्सों में तकसीम करके सुनने, समझने और उस पर अमल करने की कोशिश करेंगे। हमारा एक हिस्सा होगा अम्र बिल मारूफ, यानी नेकी का हुक्म देना, वो नेकियां क्या हैं, इसका कुरानी हुक्म क्या है। और दूसरा हिस्सा होगा नही अनिल मुनकर, यानी बुराइयां वो कौन सी हैं जिनसे हमें बचने का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से कुरान पाक में, कलाम इलाही में हमें मना किया है। तो पहला हिस्सा अम्र बिल मारूफ का शुरू करते हैं। नेकी का हुक्म देना, यानी ये ऐसे काम हैं जो नेक हैं, अल्लाह के पसंदीदा हैं, अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी का बाइस हैं, हमारी बेहतरी, भलाई, दीन दुनिया की अज़मत का ज़रिया हैं। उनकी कुछ फहरिस्त मैं आपके सामने पेश करने लगा हूँ। और मैं एतराफ़ करता हूँ कि ये सारी गुफ्तगू, सारी बात उन सब का इहाता नहीं कर पाएगी। बहुत से ऐसी नेकियां हैं जो अभी भी काबिले ज़िक्र रह जाएंगी, वह इंशाअल्लाह हम सिलसिलावार उनका ज़िक्र करेंगे। सबसे पहली नेकी जो आज का मैं ज़िक्र करने लगा हूँ वो है अदल, यानी इंसाफ करना। पूरा नाप तोल, पैमाइश में, तोल में पूरा पूरा, किसी का हक ना मारा जाए। अपने लिए तोलते हुए जो पैमाना रखें, दूसरों को देते हुए भी वही पैमाना होना चाहिए। नापतोल में कमी बेशी नहीं होनी चाहिए। वादा पूरा करना, इफ़ाए अहद इसको कहते हैं, ये एक नेकी है। इसी तरह नेकी और तकवा के कामों पर ताउन करना, मदद करना। जो बंदा कोई नेक काम करना चाह रहा है, कोई अच्छा काम करना चाह रहा है, तो उसके साथ मिलकर उसको ताउन अपना पेश करें, उसकी ढास बनाएं, उसका साथ निभाएं। इसी तरह जब आप गुफ्तगू करें लोगों से तो अच्छी गुफ्तगू करें, उम्दा गुफ्तगू करें। लफ्ज़ों का चुनाव बहुत अच्छा होना चाहिए। आप अच्छी बात करते हैं लेकिन लफ्ज़ ऐसे दिल शिकन ढूंढते हैं, अगला सुनने वाला सुनकर बजाय उस नेकी की तरफ राग़िब होने के उल्टा परेशान हो जाता है, या कुछ दिक्कत महसूस करता है, या दिल में कुछ बोझ महसूस करता है। इन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। पाक बातें करनी चाहिए, गंदी, गलीज, बेहुदा, बाजारी किस्म की बातों से बंदे को परहेज करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक और हुक्म है, फरमाया गुमान से बचना है तुमने। खुद से गुमान कर लेना, ख्याल बांध लेना, जिसको अमूमन हम बदगुमानी कह सकते हैं। जब तक आप तक कोई तहकीक नहीं पहुंची, आपके पास कोई सबूत नहीं मिला आपको, आप किसी भी किस्म की कोई राय किसी के बारे में कायम ना करें। और गुमान जो है ज़ाती, वो तो परहेज के लायक है, बचने के लायक है। दो भाई अगर लड़ पड़े, उनके दरमियान किसी किस्म का कोई तनाज़ा हो जाए, कोई इख्तिलाफ राय हो जाए, तो आप कोशिश करें उनके दरमियान सुलह कराएं, ये भी एक नेकी है। सब्र करना भी एक नेकी है, और बाहमी जुड़े रहना एक दूसरे के साथ। सब्र का लफ्ज़ी माना रुकना होता है, और तंग हालात में, मुश्किल हालात में, परेशान कुन हालात में एक जगह पे रुके रहें, जमे रहें, बाहमी एक दूसरे से जुड़े रहें, ये भी एक नेकी है। फरमाया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कि तुम्हें अपनी जमात अच्छी नेक लोगों की करनी है। फरमाया कूनू मा सादिकीन, सच्चे लोगों के साथ हो जाओ, झूठे लोगों के साथ, फितनाबाज लोगों के साथ तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। एक नेकी और जिक्र फरमाई, अमानत, जो उस अमानत का हकदार है उस तक पहुंचाई जाए, यानी जिसका जो हक है वो उसको उसका हक दिया जाए। बख्शिश मांगने में,
دیکھیں انسان خطا کا پتلا ہے، خطا غلطی ہر انسان سے ہو جاتی ہے، کوئی خطا ہو جائے، کوئی غلطی ہو جائے، کوئی قصور ہو جائے، کوئی کوتاہی ہو جائے تو کوشش کریں جلد از جلد وساری، اللہ رب العزت فرمایا جلدی سے بخشش کی طرف آؤ، معافی کی طرف آؤ، اللہ رب العزت سے اپنی اس خطا کی مغفرت مانگو، ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ توبۃ نصوحہ کرو کہ یا اللہ جو ہوا آئندہ ایسا ہم نہیں کریں گے، اور جو ہوا وہ معاف کر دیا جائے۔ بخشش مانگنے میں جلدی کرنی چاہیے، ڈھیل نہیں کرنی چاہیے، سستی نہیں کرنی چاہیے کہ چلیں پھر کر لیں گے ایسا۔ خود پر دوسروں کو ترجیح دیں، یہ ایک اخلاقی ذمہ داری ہے معاشرے کی اچھائی کے لیے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ یہ جو ہم نفس پرستی میں پڑ گئے ہیں کہ میرا بھلا ہونا چاہیے، مفاد پرستی، میں معتبر ہوں، بس میرا بھلا ہونا چاہیے، باقی جس کے ساتھ جو مرضی ہوتا ہے ہو، اللہ رب العزت کی یہ پسندیدہ چیز نہیں ہے۔ اللہ کے جو پسندیدہ لوگ ہیں وہ دوسروں کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں، یؤثرون علی انفسہم لو کان بہم خصاصہ، انہیں اپنی ضرورت بھی ہو تو اپنی ضرورت کو پس پشت ڈال کے وہ دوسرے کی ضرورت کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ غصہ انسانی مزاج میں ہے، آ جاتا ہے، تو کوشش کریں غصے میں کوئی غلط حرکت نہ کریں، کوئی جوش و جذبہ نہ دکھائیں، بلکہ معاف کریں، غصہ میں معاف کرنا۔ کبیرہ گناہوں سے بچنا، یہ بھی اللہ رب العزت کی طرف سے تلقین شدہ ایک نیکی ہے جس پر بڑا اجر اور ثواب ملنے والا ہے۔ تنگی ہو یا خوشحالی ہو، یعنی آپ صاحب ثروت ہیں یا تنگ حال ہیں، جس حالت میں بھی ہیں، آپ کے پاس جو کچھ ہے اس میں سے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں خرچ کرتے ہوئے آپ کے جذبوں میں کوئی کمی نہیں آنی چاہیے۔ یعنی آپ دوسرے لفظوں میں یہ سمجھ لیں کہ آپ حالات کی تنگی کا بہانہ نہ بنائیں، اپنا جواز نہ ڈھونڈیں، یا خود کو اللہ رب العزت کی راہ میں خرچ کرنے سے روکیں نہیں، ہر حالت میں اللہ کی راہ میں خرچ کریں، لوگوں کو معاف کریں۔ خطائیں، غلطیاں جیسے میں نے ابھی گزارش کی ہر انسان سے ہوتی ہے، ہم سے بھی ہوتی ہے، دوسروں سے بھی ہو سکتی ہے، اور اگر کوئی دوسرا غلطی کرتا ہے تو پھر اس کو سزا دینا کا پہلو سوچنے کے بجائے اس کو معاف کرنے کی طرف شوق اور رغبت رکھیں۔ غصہ پی جائیں، غصہ پی جائیے، غصہ آتا ہے لیکن غصہ پیجیے۔ اگر غصے کو آپ نافذ کریں گے، اس پر عمل درآمد کریں گے تو نقصان اٹھا بیٹھیں گے۔ برائی کا بدلہ، اگر کوئی بندہ آپ سے برائی کرتا ہے تو اس کا بدلہ جو ہے وہ آپ برائی سے نہ دیں، پھر اس میں اور آپ میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ اللہ رب العزت کا یہ حکم نہیں ہے ادفع باللتی ہی احسن، فرمایا برائی کا بدلہ اچھائی، بہتری دیجیے۔ یہ سارے وہ نیکیاں ہیں جو کلام الہی میں موجود ہیں، اور بھی بہت ساری فہرست ہے، طویل فہرست ہے، انشاءاللہ گاہے بگاہے ہم اس کا ذکر کریں گے۔ اللہ رب العزت کی یہ پسندیدہ چیزیں ہیں، اس کا صلہ ہماری اخلاقی برتری دنیا میں، معاشرتی اصلاح، قبر میں اچھائی، حشر میں میدان میں ہمارے نیکیوں میں کا جو ترازو ہے، پلڑا ہے جو وہ بھاری ہوگا، اور انجام کار ہمیں اللہ رب العزت اپنی جنت سے نوازے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق سے نوازے۔